बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मीडिया का शुक्रगुजार हूँ कि इस चिलचिलाती धूप में, गर्मी में हमारी दावत पर तशरीफ़ लाए हैं। मैं सबसे पहले जो दोस्त जिनका जिक्र नदीम कुरैशी साहब ने अभी तफसीलन कर दिया है, जो आज अपनी दरीना रफ़ाकत मुस्लिम लीग नून से, पीपल्स पार्टी से, JUIF से छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने का ऐलान कर रहे हैं, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूं और उन्हें पार्टी में शमूलियत पर खुश आमदीद कहता हूं। ठीक है, कोई बात, खुश आमदीद कहता हूं। अब मुझे एहसास है कि वक्त की किल्लत है और हमने आगे जाना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल बयान दिया कि हमने सियासत नहीं रियासत को बचाया है। मेरा जवाब ये है, इंशाअल्लाह पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम कर सकती है और करेगी। आपने रियासत को क्या बचाना है? आपने तो अपने ज़ाती मफाद को तहफ़्फ़ुज़ दिया है। आपने अपने करप्शन के केसेस से नजात और तहफ़्फ़ुज़ हासिल किया है। आपने नैब को दफन किया है और अपने ओपन एंड शट केसेस से नजात पाने के लिए आपने इक़्तिदार कबूल किया है। ये पूरी कौम जानती है कि आपका एजेंडा नेशनल नहीं, पर्सनल एजेंडा था और वो कौम देख चुकी है। जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, सियासत तो आपने क्या बचानी है? आपने तो सियासत बचाते बचाते पाकिस्तान की आवाम की महंगाई से तबाही कर दी है। बजट में 440 अरब के नए टैक्स लगा दिए गए। आपने डीजल केरोसिन आकर लोगों पर पेट्रोल बम गिराया और वो पेट्रोल बम अभी लोग उससे रिकवर नहीं कर पाए थे कि आज खुशखबरी मिली है लोगों को कि पेट्रोल पर 10% रेगुलेटरी ड्यूटी मजीद लगा दी गई है। यानी कि अगले चंद रोज में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमत 10% मजीद चढ़ी। ये महंगाई का है कि अब जो बोतल से बाहर आया है, ये आप इसको अब कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दे रहे हैं। बेटा सुन ले बात। आपने कौम पर एक और बिजली गिराई है और 1 जुलाई से आपने फैसला किया है कि 3 रुपए फी यूनिट बिजली का इजाफा कर दिया जाएगा टैरिफ में। मैं आज बरमला कह रहा हूं और ये नून लीग आपको सच नहीं बता रही। ये IMF के साथ मुआहदा कर चुके हैं। अगस्त के महीने में आपका जो फी यूनिट बिजली है उसका रेट हो जाएगा तकरीबन 21 रुपए। सितंबर के महीने में ये वादा लिख के दे चुके हैं कि बिजली का रेट हो जाएगा 24 रुपए यूनिट और अक्टूबर के महीने ये मुआहदा कर चुके हैं कि बिजली का निर्ख हो जाएगा 25 रुपए फी यूनिट। जब जुलाई के बिल आएंगे तो लोगों को एहसास होगा कि बिजली का रेट कहां पहुंचा और उसका कितना मनफी असर पहुंचेगा आम शहरी पर, हमारी सनत पर और पाकिस्तान की जो तनख्वाहदार तबकों पर। इसके साथ साथ बजट के साथ साथ बजट के बाद जो बजट आपने पेश किया, जिसको IMF ने मुस्तरद किया, IMF को राजी करने के लिए आपने मजीद इक़दाम उठाए। और मैं कौम को बताना चाहता हूं कि जो आज बजट की डिबेट को समेटा जाएगा उसमें इन्होंने 10% सुपर टैक्स लगाने का इशारा दिया है। जो आप फरमा रहे थे 10% सुपर टैक्स किस पे लगेगा? 10% सुपर टैक्स लगेगा
बैंकिंग ट्रांजैक्शंस पर 10% सुपर टैक्स लगेगा। सीमेंट की इंडस्ट्री पर सीमेंट की बोरी मजीद महंगी हो जाएगी। 10% टैक्स लगेगा सुपर सिगरेटों पर, मजीद महंगे हो जाएंगे। 10% सुपर टैक्स लगेगा चीनी की इंडस्ट्री पर, चीनी मजीद महंगी हो जाएगी। 10% सुपर टैक्स लगेगा ऑयल और गैस कंपनीज पर, मजीद उनके अखराजात जो हैं आप पर बोझ मुसल्लत कर दिया जाएगा। 10% सुपर टैक्स लगेगा ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री पर, मोटरसाइकिल्स पर, रिक्शों पर, और ये मजीद महंगे हो जाएंगे। 10% सुपर टैक्स लगेगा टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर, और कपड़ा जो आप पहनते हैं वो मजीद महंगा हो जाएगा, मजीद महंगा हो जाएगा। 10% सुपर टैक्स लगेगा फर्टिलाइजर खाद की सनत पर, और खाद जो 3,000 रुपए की बोरी यूरिया की ब्लैक हो रही है और पंजाब हुकूमत कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई दे रही है, ये मजीद महंगी हो जाएगी। और 10% सुपर टैक्स लगेगा लोहे की इंडस्ट्री पर, स्टील इंडस्ट्री पर, और आपका गाडर, सरिया, चादर जो है मजीद महंगी हो जाएगी। 10% टैक्स लगेगा केमिकल इंडस्ट्री पर, और जितनी केमिकल की चीजें हैं जो इंडस्ट्री में इस्तेमाल होती हैं वो मजीद महंगी हो जाएंगी, और उसका असर महंगाई की शक्ल में आप पर आएगा। और 10% टैक्स लगेगा बेवरेजेस पर, ये जो आप सेवन अप, कोको कोला या मशरूबात लेते हैं, ये मजीद महंगे हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, साथियों, ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर, इनके पास कोई प्लान नहीं है, कोई इकोनॉमिक रिकवरी का एजेंडा नहीं है। ये अंधेरे में हाथ मार रहे हैं कि कोई उड़ती चिड़िया पकड़ ली जाए, और चिड़िया इनके हाथ नहीं आ रही, और इनकी बेबसी का आलम आपके सामने है। और आखिरी बात, आज मुस्लिम लीग नून के अंदर जो हलचल है वो मैं अर्ज कर दूं, मुस्लिम लीग नून वाले जो टिकटें दी गई हैं, मैं दयानतदारी से कह रहा हूं, पंजाब में 20 अंदर से खुश नहीं हैं। झंडे हमने उठाए, हमने बर्दाश्त की, और 3.5 साल हुकूमत के बेंचेस पर बैठे हुए लोटों को आपने हम पर मुसल्लत कर दिया। चुनाचे एक दरखास्त दी जा रही है इलेक्शन कमीशन को कि मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी निशान जो बैलेट पेपर, क्योंकि विड्रॉल का अमल मुकम्मल हो गया है, दरखास्तें वापस हो गई हैं, अब निशान अलाट होने हैं, तो दरखास्त दी जा रही है। हम पीटीआई वाले भरपूर सिफारिश करते हैं कि मुस्लिम लीग नून का निशान शेर की बजाय लोटा दे दिया जाए, ताकि लोगों को अपने उम्मीदवारों को पहचानने में आसानी हो जाए। तो ये चंद गुजारिशात थी। अगर मीडिया को सवालात हैं तो मैं हाजिर हूँ। सुपर टैक्स जो लगाया है, इससे आपने जो बताया कि जो वो कहते हैं कि हमने उमरा पर लगाया है, उनकी आमदन पे लगाया है। चले अब न्यायाधीश आए, हजूर, तो मैं जवाब देता हूँ, मैं समझ गया सवाल। न्यायाधीश साहब, टैक्स इंडस्ट्री पे लगा है, इंडस्ट्री टैक्स आगे पास ऑन करेगी। सीमेंट की बोरी आपने लेनी है या किसी ने जो कंस्ट्रक्शन कर उसने ली, वो बनती है स्टील की, जब वो टैक्स आगे पास ऑन होगा, हर टैक्स याद रखिएगा अल्टीमेटली बोझ आवाम पर आएगा, उमरा पर नहीं आएगा। सर, ये जो इलेक्शन होने जा रहा है ज़िमनी, इसका जो भी नतीजा होगा वो तहरीक इंसाफ को कबूल होगा? देखिए, तहरीक इंसाफ क्या कह रही है? तहरीक इंसाफ कह रही है शफाफ इलेक्शन आपकी आईनी जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की। शफाफ इलेक्शन आप नहीं करवाएंगे तो आपका इन इलेक्शन के बाद जो जनरल इलेक्शन आना है पर लोग उठ जाएगा। इमरान खान साहब कल
اتوار کو لاہور تشریف لا رہے ہیں اور اپنا مفصل بیان بھی دیں گے. لاہور کے چاروں حلقوں کا وہ دورہ کر رہے ہیں اور وہ الیکشن کمیشن کے لیے ایک پیغام لے کر آئیں گے. اگر الیکشن کمیشن یہ انتخاب شفاف کرانے میں ناکام ہوتی ہے تو ہم کہہ رہے ہیں, تحریک انصاف کہہ رہی ہے, جنرل الیکشن کے نتائج قوم قبول نہیں کرے گی. بھٹو صاحب نے الیکشن کروائے اور چند سیٹیں حاصل کرنے کے لیے, اور ان کے وقت اس وقت پوزیشن ٹھیک ٹھاک تھی, بری نہیں تھی ان کی, چند سیٹوں کے حصول کے لیے انہوں نے 77 کے الیکشن کو داؤ پر لگا دیا اور آپ نے دیکھا ایجیٹیشن. اب حمزہ اپنی کرسی مستقل کرنے کے لیے, اپنی کرسی بچانے کے لیے چند سیٹوں پہ اگر دھاندلی کرتا ہے تو اس سے پورا نظام, سیاسی نظام درم برم ہو جائے گا, سیاسی عدم استحکام ہوگا, سیاست جنم لے گی, الیکشن کے نتائج قبول نہیں ہوں گے. اب یہ بہت بڑا امتحان ہے الیکشن کمیشن کا. الیکشن کمیشن کے سامنے ہم نے نشاندہی کی, میں نے نشاندہی کی. مثال کے طور پر انہوں نے رپورٹ بھیجی ہے نا الٹا اور کوتوال کو ڈانٹے. ہم نے پوائنٹ آرو کو کہ بھائی ہمارے جو مد مقابل ہیں ان کو میں نے نہیں, آپ نے, آپ کے الیکشن کمیشن نے نااہل قرار دیا, ڈی سیٹ کیا, چال سازی پر, 2 شناختی کارڈ رکھنے پر, کم عمر ہونے کے باوجود الیکشن لڑنے پر. یہ فیصلہ کس کا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا. اس فیصلے کو وہ چیلنج کرتے ہیں ہائی کورٹ میں. ہائی کورٹ ان کی درخواست مسترد کرتی ہے اور ان کا نااہل ہے. اب میں کہہ رہا ہوں آرو کو کہ بھائی جان یہ ہمارا نقطہ نظر ریکارڈ کر لے. وہ ریکارڈ کرنے سے کتراتے ہیں اور پھر کہتے ہیں, رپورٹ بھیجتے ہیں کہ میں نے ان پر دباؤ ڈالا. میں نے دباؤ نہیں ڈالا, میں نے کہا ہمارا نقطہ نظر ریکارڈ کر کے مسترد کر دے آپ, لیکن ریکارڈ پہ آنا چاہیے کہ ہمارا یہ نقطہ نظر تھا. ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس وقت کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. میں نے ویڈیو کلپ بھیجے, ہمارا مد مقابل کہہ رہا ہے کہ 17 جولائی سے پہلے یہ کام ہو جائے گا. ہم نے ٹف ٹائل کی تصویریں بھیجی. ہم نے سیوریج پائپ جو کل رات کو سیتل ماڑی میں پھینکے گئے ہیں, میں جگہ بتا رہا ہوں, یو سی سیتل ماڑی 63 میں پھینکے گئے ہیں, میں نے نشاندہی کی ہے. میں نے 51 میں تو ٹف ٹائل پھینکی, وہ تصویریں بھیجی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ ثبوت دو. کیسے ثبوت دے؟ ہم نے ریکارڈنگ ہمارے پاس ہے جس میں آپ کے امیدوار سرکاری کارپوریشن کے ٹھیکیداروں کو تیرے اگر تم ساتھ نہ دیا تمہارے ٹینڈر کینسل ہو جائیں گے. کارپوریشن کے ٹھیکیدار ضلع کونسل کے ٹھیکیداروں پر دباؤ ڈالا جائے اور آپ کہتے ہیں ثبوت دو. کیا ثبوت دے؟ ٹھیکے ہمارے ساتھ تھے ایک ہمارے چیئرمین, انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کی اور پھر انہوں نے نون میں شمولیت اختیار کی اور برملا کہا کہ دل نہیں چاہ رہا لیکن میرے کروڑوں کے کام ہیں اور اگر میں نے وفاداری تبدیل نہ کی تو میرے کینسل ہو جائیں گے. اور ثبوت کیا دے؟ انتہا اگر ملوث ہوگی, میں آج برملا کہہ رہا ہوں 17 تاریخ کو نتائج میں اگر گڑبڑ کی گئی تو پنجاب کے 14 اضلاع میں تحریک انصاف کے کارکنان بالکل چوکنے رہیے. پولنگ سٹیشنوں کا آپ نے دفاع کرنا ہے. پولنگ بیگ جب لے کر جائے گا افسر, اس آپ نے اس پر نظر رکھنی ہے کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ ماضی میں سیلے توڑ کر ڈبل ٹھپے کیسے لگائے گئے. اور اگر نتائج تبدیل کیے گئے تو پورے پنجاب کے 14 اضلاع میں عمران خان بالکل کال دیں گے اور وہ کال جو ہے وہ اس کے چیلنجز آپ کو پھر فیس کرنے پڑیں گے. میں برملا یہ کہہ رہا ہوں.
نہیں میرے بھائی نہیں, غلطی نہیں ہوئی, بیوروکریسی کی مجبوری ہے. انہوں نے حکومت وقت کا ساتھ دینا ہے, ان کی مجبوری ہے, اور ان پر بے پناہ دباؤ ہے. جن افسروں کو تعینات کیا گیا ہے ان کو یہ کہہ کر بھیجا گیا ہے اضلاع میں, ڈویژنز میں, اگر نتیجہ نہ دیا تو تم وہاں نہیں رہو گے. وہ مجبور ہیں, ہمیں ان سے نہیں, ہم صرف ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کام کو سامنے رکھتے ہوئے آپ حکومت کی ہر جائز بات مانیں اور آپ الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کانڈکٹ کی وائلیشن نہ کریں. اگر آپ کریں گے تو جو ڈسکا میں ہوا وہی ہوگا. اگر آپ کے لوگوں نے پولنگ سٹیشن پر بدماشی کی, سرکاری لوگوں نے, تو پولنگ سٹیشن پر لڑائی ہوگی. لڑائی ہوتی ہے تو نقص امن پیدا ہوگا, اور خدا نہ خواستہ جانی نقصان ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار نون لیگ کی قیادت حمزہ شہباز شریف اور متعلقہ انتظامیہ ہوگی. میں آج کہہ رہا ہوں اگر کوئی معصوم جان کا ضیاع ہوا تو ذمہ دار آپ ہوں گے. ابھی آج سے 2 دن پہلے یونین کونسل, میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, یونین کونسل 45 میں ہمارے کارکن کو ہمارے مد مقابل کے پرائیویٹ گن مین نے, گارڈز نے زد و کوب کیا, اس کا سر پھاڑا. پولیس کو اطلاع ہوئی, پولیس وہاں پہنچی, بچ بچا ہو گیا. ہم نے بات آگے نہیں بڑھائی. یونین کونسل 51 ہمارے دفتر پر حملہ کیا گیا, ہمارے کارکن کو زخمی کیا گیا, پولیس کو اطلاع کی, پولیس پہنچی, بچ بچاؤ ہو گیا. ایسا ہو سکتا ہے کہ پولیس پر وقت نہ پہنچے اور نقصان بڑھ جائے. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں انتظامیہ سے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے غافل نہ ہوں, اور اگر کوئی ذانی نقصان ہوتا ہے تو وہ ذمہ دار ٹھہرائے جائیں گے. یہاں لوگوں کی نظریں ہیں. یہ ملتان شہر کا الیکشن کوئی دور افتادہ دیہاتی الیکشن نہیں ہے, یہ ملتان کے میڈیا گھر کے نیچے ہو رہا ہے, ملتان کے وکلا کی نگاہ کے سامنے ہو رہا ہے. اس دن ہر پولنگ اسٹیشن پر آئی ایل ایف کے قانون دان ہوں گے, اور کوئی کر رہا ہوگا ہر چیز کو, اور قانون کے بھی دیکھ رہے ہوں گے. تھینک یو جی, شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.